Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. First of all, I'm very thankful to the management of Peshawar University and specifically to the chairman. And I'm thankful to the Department of Journalism and Mass Communication. I'm really sorry. I am Hamad Safi and I'm a later professor. People call me Nana Professor, but I am not actually. They call me by love. They love me. They like me. So that's why people call me Nana Professor. But I salute to the professor, as we have Mr. Bhagat Ahmad sir. He's also a professor. So I salute to him. You have PhD and you have 15 to 16 years experience if you are a professor. So today we'll be talking about the success, the story of success, but start from the challenges. दुनिया में हर कदम, हर लम्हा, हर एक पल चैलेंज है. हर एक मिनट, हर सेकंड, हर एक डे, हर एक मंथ, हर एक साल चैलेंज ही चैलेंज है. जब हम इस दुनिया में पैदा हो जाते हैं तो सबसे पहला चैलेंज जो हमारा होता है वो चलना. इंसान जगह एक दफ़ा गिरा नहीं होता, वो चलना नहीं सीखता. मैं हूँ तो मैं भी बचपन में बहुत गिरा हूँ, तब मैंने जाकर चलना सीखा है. हम हर एक चीज़ में फेल होते हैं, फिर बाद में सक्सेस होते हैं. हम कहते हैं कि फेलियर इज ऑपोजिट ऑफ सक्सेस. एक फेलियर होता है, एक सक्सेस होता है. गलत, ये बात गलत है. फेलियर ऑपोजिट नहीं होता सक्सेस का. फेलियर जो है वो पहला हिस्सा है और मेन हिस्सा है सक्सेस का. सक्सेस जिसे हम कामयाबी कहते हैं, विक्ट्री, जब हम अपने लाइफ से सेटिस्फाइड होते हैं. तो याद रखिएगा कि दुनिया में कोई भी चीज़ मुफ्त नहीं है. हम अगर दुकानदार के पास जाते हैं, पैसे देते हैं तब वो चीज़ देता है. पैसे नहीं देते तो वो नहीं देता. फ्री में नहीं है कोई. अब आप सोच रहे होंगे कि भिखारी तो भीख फ्री में लेते हैं. वो भी भीख फ्री में नहीं लेता. उसके पास भी कोई चीज़ है जो वो लोगों को देता है, तब लोगों से भीख देते हैं, तब लोगों से जाकर पैसे देते हैं. वो है इज्जत. उनके पास इज्जत का वजूद उनके पास होता है. वो अपना ग्रेस डाउन करके, अपनी डिग्निटी डाउन करके वो हाथ आगे करते हैं और पैसे मांगते हैं. तो जो भी हाथ आगे करते हैं वो शर्म से, डिग्निटी, अपनी ग्रेस को डाउन करके, ख़त्म करके हाथ आगे करता है. तो याद रखिए, दुनिया में कोई भी चीज़ मुफ्त नहीं है. हर एक चीज़ की अपनी एक कीमत है, एक वैल्यू है, एक वर्थ है. हर एक चीज़ की, कोई चीज़ भी मुफ्त नहीं. अब है सक्सेस की. दुनिया में हर आदमी सक्सेस होना चाहता है, लेकिन हम सोचते हैं कि सक्सेस क्या चीज़ है. हम सोचते हैं कि सक्सेस ये है कि बड़ी गाड़ी हो, बड़ा बंगला हो और साथ में स्विमिंग पूल भी हो, बड़ी सी बस लग्जरियस लाइफ हो, इसे हम सक्सेस कहते हैं. लेकिन नहीं, सॉरी सर. सक्सेस वो होता है विक्ट्री, जब हम अपने लाइफ से सेटिस्फाइड होते हैं, वो हमारी सक्सेस है. हम सक्सेस तब होते हैं जब हम अपने लाइफ से सेटिस्फाइड हो जाते हैं. देखिए कि पैदाइशी कोई साइंटिस्ट नहीं होता, पैदाइशी कोई स्टीव जॉब नहीं होता, पैदाइशी कोई बिल गेट्स नहीं होता, कोई पैदाइशी बड़ा आदमी नहीं होता. वो कदम कदम पर, स्टेप्स के बाद फिर जाकर सक्सेस हो जाता है, कामयाब हो जाता है, अपना ड्रीम उसका जो फुलफिल हो जाता है. तो यहाँ अब मैं आपको कुछ स्टेप्स जो हैं, वो स्टार्टिंग के 3 स्टेप्स है जो स्टार्ट है और जिससे हमारी 80% सक्सेस मुकम्मल होती है. अगर हम इस पे सोच करें, इस पे ज़रा ध्यान दें, फोकस करें और इसी को अपनाएं. पहली है हार्ड वर्क, मेहनत बहुत ज़रूरी है. हम मेहनत नहीं करते तो हम कामयाब नहीं हो सकते, हम स्ट्रगल नहीं करते. दुनिया में याद रखिए दो तरह के लोग होते हैं. दुनिया में 2 तरह के किस्म के. एक होता है ड्रीमर और एक होता है रिस्क टेकर. ड्रीमर ड्रीम करता है, सोच करता है, अपने लिए गोल सेलेक्ट करता है, डायरेक्शन सेलेक्ट करता है, लेकिन जब जाता है रास्ते में थोड़ी सी मुश्किलात आती है, पीछे हट जाता है. लेकिन ये नहीं, अगर आप राइट वे पे हैं तो आपको मुश्किलात खामखा आएंगी. जैसे कि मेरी मंजिल है कि मैं वहाँ से उधर जाऊँ, उस दीवार तक ये मेरा मंजिल है कि जाऊँ, लेकिन कुछ लोग इधर से भौंकेंगे, कुछ लोग इधर से, कुछ नीचे से, कुछ ऊपर से. आसपास को जो एनवायरनमेंट है वो तुझे घेर लेगा और कहेगा नहीं जा सकते, तुम नहीं बन सकते, कर ही नहीं सकते. हमारे दिमाग पे भी रस आता है, उसे मान लेते हैं और हम चले जाते हैं कि नहीं कर सकते. मना मैं दरमियान में कौन जप की लाशों क्या माँ. यस, हम कहते हैं ना जप की लाशों क्या माँ. तो फिर यही है. लेकिन याद रखिए कि चैलेंज जो होता है वो हमें फेस करने चाहिए. 2 तरह के चैलेंज. एक होता है कि आदमी चैलेंज कर लेता है, जीत जाता है चैलेंज में,
اور ایک ہوتا ہے جو دل سے قبول کرتا ہے, ایکسیپٹ کرتا ہے چیلنج کو کہ آؤ بھائی میں تیار ہوں, ریڈی ہوں. جو دل سے قبول کرتا ہے وہی پھر جیتتا ہے. ہم کہتے ہیں نا کہ جب چیلنج ہوتا ہے, ایک تو چیلنج میں جیت ہوتی ہے اور دوسری کیا ہوتی ہے, جیت ہوتی ہے اور دوسری کیا ہوتی ہے, ہار. تم لوگوں نے ہار بولا لیکن نہیں, یہ ہار نہیں ہے, دوسری ہے سیکھنا. ہار نام کا کوئی چیز ہے ہی نہیں. لرننگ, ہر نام کی کوئی چیز ہم زندگی میں ہے نہیں. اگر ہم اپنی زندگی سے ہار نام نکال لیں, دنیا کے قدم قدم پر جو چیلنج ہے اسے دل سے قبول کر لے, ایکسیپٹ کر لے, تو ہم پھر بن سکتے ہیں جو ہماری ڈریم ہوتی ہے. وی کین ڈو دیٹ اینڈ وی کین بی ایز وی وانٹ. بس ایک لفظ ہے آپ کی پوری تقدیر بدل کر دے گا, آپ کی پوری تقدیر بدل دے گا. لیکن ہم اس پہ جب کام کریں, ایسے بھی نہیں ہے کہ صرف ڈال دو بس دن رات سو, کام نہ کرو, دن رات خراٹے مارو, گھر میں جاؤ بس آرام سے بیڈ پر سوئے کہ بھائی کچھ بھی نہیں ہے, خود ہی کامیاب ہوں گا نا, لوگ آئیں گے نا. ایسا نہیں ہوتا. ہم جب اسٹرگل کرتے ہیں, جس طرح میں نے کہا ڈریمر ڈریم کرتا ہے, سوچتا ہے, آگے جاتا ہے لیکن فیل ہو جاتا ہے, وہ پیچھے ہٹ جاتا ہے, لیکن رسٹ کا ہار نہیں مانتا. He doesn't give. رسٹ کو دن رات محنت کرتا ہے, وہ اسٹرگل کرتا ہے, ہارڈ ورک کرتا ہے, لیکن وہ ہار نہیں مانتا. اس پہ جو بھی مشکل آتا ہے وہ لوگوں کو نہیں دیکھتا کہ لوگ کیا کہتے ہیں. اپنا کام, اپنا ڈائریکشن, اپنا وے. وہ اپنے کلاس کا خیال نہیں رکھتا, وہ اپنے کچھ کا خیال بھی نہیں رکھتا, بس ایک مشن ہے اس پہ اوپر لگے رہو. یس ایگزیکٹلی. تو اسٹرگل کرتا ہے. ڈریمر ڈریم کر تو سو جاتا ہے رات کو, خراٹے مارتا ہے, لیکن رسٹ کر وہ جاگا ہوتا ہے, وہ کام کر رہا ہوتا ہے, سرچنگ کر رہا ہوتا ہے, اپنے لیے ٹاپکس لیکچرز ریڈی کرتا ہے, اپنا جو مشن ویژن ہے اس پہ کام کرتا ہے کہ بھائی یہ تو سو رہے, میں تو چلو کام کروں نا, کہ کل کو یہ سویا رہے گا, میں تو کچھ کروں کہ میرا تو کوئی نام ہو نا, سکسیس ہو جاؤں, کامیاب ہو جاؤں, وکٹری حاصل کر سکوں, اپنے لائف سے سیٹسفائڈ ہو جاؤں. تو یہ ہے. دوسری ہے صبر. صبر کا وجود ہونا چاہیے خواہ. صبر بہترین چیز ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب ہر روز گلی سے گزرتے تو بوڑھی عورت ان پہ گن ڈالتی ہے, انہوں نے صبر کیا, 4 مہینے متواتر گن ڈالے, لیکن ایک دن نہیں ڈالا تو وہ پریشان ہو گئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی سے پوچھا کہ کیوں آج اس نے مجھ پہ گن کیوں نہیں گنا. انہوں نے اس سے کہا کہ وہ بیمار ہے. پھر وہ ان کی بیمار پرسی کے لے جاتے ہیں, تو پھر وہی ادھر ہی اس کے ساتھ ہی وہ عورت اسلام قبول کر لیتی ہے. تو صبر بہترین چیز ہے. دنیا میں ایک چیز ہے جو کسی کے لیے نہ صبر کرتی ہے اور نہ رکتی ہے. ایگزیکٹلی. ہم اس کے لیے صبر کرتے ہیں کہ وقت آئے گا. ہم صبر کرتے ہیں اچھا ابھی 3 بجے, 4 بجے کب بجیں گے, تو ہم صبر کر, وہ نہیں کرتا. وہ تو اپنے ڈائریکشن اس کے پاس ہوتا ہے, چلا جاتا ہے. تو دنیا میں ہمیں 3 طرح کے جو چیلنجز ہوتے ہیں وہ اسے ہم فیس کرتے ہیں. پہلی چیلنج جو ہوتی ہے وہ ہم اپنے آپ, مطلب خود ہی وہ چیلنج ہم اپنے اوپر ڈالتے ہیں, خود ہی اس کو فیس کرتے ہیں کہ یہ میری ذمہ داری ہے, میں کروں گا. چیلنج جو ہے. دوسری ہے وہ ہمیں نیچر دیتی ہے, یا قدرت جو ہے وہ چیلنج آپ کو دے دیتی ہے. اور تیسری جو ہے آپ کے پیرنٹس, آپ کی انوائرمنٹ آپ پہ دباؤ ڈال کر وہ چیلنج دے دیتی ہے. تو جب آنکھیں کھلتی ہے بچے کی, جیسے میں نے کہا, تو گر کر وہ پھر چلنا سیکھتا ہے. تو پھر تیسری چیلنج اس کے لیے کیا ہوتی ہے, اسکول. اسکول جب جاتا ہے, اسکول میں ٹیچر کیا کرتے ہیں, وائٹ بورڈ پر کام کر کے چھوڑ دیتے, سمجھاتے کچھ بھی نہیں ہے, بچوں کو چپکے سے مارتے ہیں. تو زیادہ میکسیمم لوگ ہوتے ہیں تو وہ فوکس نہیں ہو جاتا ہے نا, ٹیچر فوکس نہیں کرتا, تو ان کے پاس تو پھر ایک ہی ہتھیار, ایک ہی ویپن ہوتا ہے, چوکا پکڑو, سب کو لینا پڑھ. ابھی میں کھڑا ہو جاؤں, سٹک اٹھاؤں اور آپ سب کو ایک ایک مارو, تو درد ہوگا نا, خواہ ہوگا. تو بچہ بھی اسی در سے بچہ ڈرتا ہے, وہ پھر اسکول نہیں جاتا. پھر کل اگر نہیں جاتا کل اسکول تو ماں باپ اسے 2-3 تھپڑ مار دیتے ہیں. پھر کل پھر کہے گا یو چھٹی میں کرا زدہ 200 پیڑھی دلا سب بولا چھٹی میں, تو وہی ہوتا ہے نا, تو وہ پھر چھٹی کرتے ہیں. اسی چھٹی میں اس کا دل چھٹی ختم ہو جاتا ہے, پھر وہ گھر پہ رہ جاتا ہے. تو یہ ٹیچرز کی ذمہ داری ہے کہ اس بچے کو سکھائے. ابھی تیسری پارٹ جو ہے ہماری سکسیس کی, وہ ہے کیا ہوگی, who can guess that, جو ہم ہر روز کرتے ہیں. نو, محنت تو ہو چکا ہے. رسپانسبلٹی. اخکاری نہ خوزا بیا بم چکو.
नो प्रॉब्लम, या फाइन। अभी देखें, मैं जब भी लेक्चर देता हूँ या कोई स्पीच डिलीवर करता हूँ तो रिस्पॉन्सिबिलिटी में एक बात खामखा करता हूँ, रिस्पॉन्सिबिलिटी। क्या आपकी जो एबिलिटीज है उसका रिस्पॉन्स क्या होगा? यही एक रिस्पॉन्सिबिलिटी का एग्जैक्ट मतलब है। आपकी जो एबिलिटीज है, जो आप करते हैं, उसका रिस्पॉन्स हमें क्या मिलेगा? यस। तो जब हम अपने कपड़ों का ख्याल रखते हैं, देखिए कि जाहिर कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो स्कूल से घर आते हैं, टाई निकाल के उधर, बैग उतार के उधर, और उधर सब चीजें उधर फेंक दे। सुबह उठते, हालांकि सोचते रहते इस तरह में स्कूल की टाइमिंग भी चली जाती है, बस भी चली जाती है, बच्चा छुट्टी भी कर लेता है आराम से, खुश होता है, चेचा खादे चिलड़ा निकल स्कूल ने भी छुट्टी पा दे, छुट्टी में उकड़ा। तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है, ये आपकी एबिलिटीज का रिस्पॉन्स है। अगर आप की एबिलिटीज जो है वो बेहतरीन है, अगर आप जबरदस्त हो, मतलब आप अपने हर चीज का ख्याल रखते हो, आप अपने कपड़े खुद प्रेस करते हो, उसे खुद वॉश करते हो, खुद ही अपनी मेहनत करते हो, खाना सब कुछ खुद ही हैंडल करते हो, तो ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आपकी है, जिम्मेवारी है, तो इसे आपको ही करना चाहिए। और अगर आप किसी और काम में बिजी हो, अपनी काम में, तो कोई आना चाहता है आपकी थोड़ी सी मदद करना चाहता है, देन यू कैन टेक अ हेल्प फ्रॉम हिम, आप उससे मदद ले सकते हैं। तो रिस्पॉन्सिबिलिटी एक ऐसी चीज है जो किसी के पास होती है, कोई नहीं करता, कोई परवाह भी नहीं करता कि स्कूल का सामान है, मड़ा छोड़, हम क्या करें उस पर, कोई परवाह ही नहीं करता। अभी कुछ लोग होते हैं केयरलेस होते हैं, सी ये डस्टर उसने रखा, हाँ भूल जाता, वही चलता नहीं, वही सोच में लग जाता है कि मैंने किधर रखा। कुछ लोग होते हैं अपने मोबाइल रख देता है, भूल जाता है कि मेरा मोबाइल किधर गया, पूरे घर में हंगामा, द्रोजो गौरव, मेरा मोबाइल हो, मेरा मोबाइल, बस या पॉकेट, किसी के पॉकेट में होता है, किसी के उधर पीछे जैकेट के उस जेब में होता है, या किसी अपने रूम में अपने बेड पर छोड़ देता है, खुला सामने होता है लेकिन दिखाई नहीं देता, वो जहन से निकल जाता है। ये केयरलेस लोग होते हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी उसकी नहीं है। मैं आप जो जर्नलिज्म जो आप सब हैं, मैं आपसे बहुत खुश हूँ, क्योंकि आप ऐसे किरदार अदा कर रहे हो, हमारी जो पाकिस्तान की सक्सेस, आप पूरी दुनिया को हमारी तस्वीर दिखा रहे हो, हमारी पेशावर की पाकिस्तान की तस्वीर दिखा रहे हो कि लो ये है हमारा पेशावर पाकिस्तान, कितना खूबसूरत है। अगर नेगेटिव दोगे तो पूरी दुनिया नेगेटिव सोचेगी। अब देखें, हम सिनेमा हाउस में जो KP के जो फिल्में बनती है तो वो पूरी दुनिया को दिखती है, इसलिए तो दुनिया कहते हैं कि हम दहशतगर्द हैं, हम अच्छे लोग नहीं हैं, इसलिए तो दुनिया हमसे डरती है। यस, तो आपकी जिम्मेवारी है, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि पूरी दुनिया को आप हमारी पॉजिटिव पिक्चर दो, कि पूरी दुनिया को बताओ कि पाकिस्तान में टैलेंट है, और है, लोग हैं इसमें, बहुत से लोग हैं, लेकिन कुछ होते हैं जिनके पास पैसे नहीं होता, टैलेंट होता है, पैसे नहीं होता, कार खराब, इकोनॉमी मजबूत नहीं है, वो साइकिल मोबिलिटी वो चलता नहीं है, हमारी इन्वेस्टमेंट नहीं होती। इन्वेस्टमेंट, अगर इन्वेस्टमेंट नहीं होगी तो प्रोडक्शन नहीं होगी, प्रोडक्शन नहीं होगी तो एम्प्लॉयमेंट्स नहीं होगी, एम्प्लॉयमेंट नहीं होगी तो दोबारा सेविंग नहीं होगी, और सेविंग के बाद फिर इन्वेस्टमेंट नहीं होगी। अगर मैं पैसे जमा कर लो, सही है, जाके बैंक को कर्जा दे दो, तो बैंक वाला किसी और को दे देता है, और फिर वो बंदा इन्वेस्टमेंट कर देता है, चलो ये यूनिवर्सिटी खोल दी, एक छोटी सी यूनिवर्सिटी खोल ली उसने, या स्कूल खोल लिया, सही है, तो उसी स्कूल में फिर वो प्रोडक्शन करेगा, इंजीनियर आएंगे, वो बन जाएगा, जब बन जाएगा तो फिर एम्प्लॉयमेंट आएगी, उसमें सिक्योरिटी गार्ड भी चाहिए होगा, उसमें टीचर्स, प्रोफेसर्स, सब कुछ, स्टाफ मेंबर्स, सब वो मौजूद होंगे। यस, तो एम्प्लॉयमेंट भी आ जाएगी, एम्प्लॉयमेंट के बाद उनको तनख्वाह मिलेगी, वो तनख्वाह से जो खर्च होता है वो खर्च हो जाएगा, और जो बचते हैं वो सेविंग कर लेंगे, जो बचते उधर से भी बच रहे, उधर से भी, बस सब कलेक्ट कर रहे और एक साथ जमा करते हैं, 10-15 लाख रुपए हो जाते हैं, जाके बैंक को दे देते हैं कि ये लो भाई कर्जा है, मतलब बैंक में हम जमा कर देते हैं, अपना अकाउंट खोल देते हैं, कोई कौन से बैंक में जाता है, कोई किधर, तो हर एक की अपनी फिर सोच होती है ना, फिर वो अलग बात है। जब हमारी फाइनेंशियल मोबिलिटी, फाइनेंशियल साइकिल जो है वो मजबूत होगा तो हर एक के पास जेब में पैसा होगा, हर एक ये एहसास कमतरी महसूस नहीं करे, हर एक फिर ये नहीं कहेगा उसके पास तो आईफोन है, मेरे पास तो नहीं है, मेरे पास तो सादा मोबाइल भी नहीं है। वो पहला मोबाइल जो नोकिया का आया वो खख था, उसे हम कहते थे, वो बहुत भारी था ना, साइज में भी बड़ा था और बहुत भारी था, तो पख्तून इसे खख्ता कहता था, ये लगा खख्ता मैंने भी आगा से, तो फिर हाँ दोबारा भी आ गए। तो फिर जब पहला कैमरा वाला मोबाइल निकला 0.5 मेगापिक्सल का, वल्लाह लोग कितने खुश थे। आजकल लोग 20 मेगापिक्सल पे भी खुश नहीं होते, अला मेरे फेस पर ये क्या बना है,
अल्लाह अल्लाह ज़रा दूसरा कैमरा लगाओ, अल्लाह ब्यूटी कैमरा डाउनलोड करो, अल्लाह सेल्फी कैमरा डाउनलोड करो। यस, हम आजकल आदी हो गए इन चीज़ की। हम कहते हैं ना अल्लाह मेरा ये स्किन का क्या हो, ये पिक्चर मत दो दूसरी डालो, दूसरी दिखाओ, हम कहते हैं ना। तो रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसे पूरा करना। ये आप लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि पूरी दुनिया को आप एक बेहतरीन पिक्चर पाकिस्तान की दिखा दिया। इकबाल कहते हैं, इकबाल यस निगाह बुलंद सुखन दिल नवाज जा पुरसोस, यही है रख्त सफ़र मीर कारवां के लिए, कि आपकी निगाह जो सोच बुलंद होगी, आपके आसपास में एनवायरनमेंट पॉजिटिव फ्रेज, लोग अच्छे होंगे, उठना बैठना अच्छा होगा, तो और जो जा पुरसोस होगा, जो अपनी मकसद के लिए कामयाबी के लिए तन मन धन की कुर्बानी दे सकता है, अपने जान माल की वक्त की कुर्बानी दे सकता है, तो फिर उससे ही अल्लाह ताला काम लेगा, इमामत का, कारवां का, एक ग्रुप का लीडर बनेगा वो। इकबाल फिर कहते हैं, सबक पर फिर सदाकत का, शजाअत का, अदालत का, लिया जाएगा काम तुझसे फिर दुनिया की इमामत का। सदाकत जो हम कहते हैं ना घर में कि अननोन कॉल आ जाती है, अब्बू हमें बार बार बचपन में समझाता है वह झूठ नहीं बोल रहे हो, झूठ नहीं बोल रहे हो, झूठ हो झूठ, लेकिन खुद जब अननोन कॉल आती है हमें देता है किसको बोलो अब्बू घर में नहीं। तो आप एक तो बोल रहे कि झूठ मत बोलो और उल्टा खुद ही हमसे झूठ बोलो, अरे तो ये क्या काम हो। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। तो फिर अगर हम एक चीज किसी को बता रहे लेकिन हम उसको खुद नहीं कर रहे तो वो तो असर नहीं लेगा, वो तो आपसे असर नहीं लेगा। अगर खुद ही करें तो फिर वो खामखा आपसे असर लेगा। अब वो कहते हैं नमाज पढ़ो, खुद ही जाके बैठ पे हाँ फेसबुक लगा, हाँ यूट्यूब हो ये से खुद ही नहीं पढ़ता, बच्चों को कहता है तो बच्चा खा क्या है वो असर लेगा। तो बच्चा किधर लेता है असर पे? बच्चे को एनवायरनमेंट घर से अच्छी मिलनी चाहिए, ये बात है। तो सबक सदाकत के बाद फिर शजाअत। आप लोग बहादुर दलेर, हर मुकाबला हर चैलेंज पे कदम कदम पर चैलेंज पे आप फेस करें, आप उसे अप्लाई करें, दिल से उसे एक्सेप्ट करके आ जाओ भाई मैं तैयार हूँ, मैं तुम्हारे सामने खड़ा होना चाहता हूँ। तो कदम कदम पर हम उसे अप्लाई करें, एक्सेप्ट करें, तो ये शजाअत हुई। शजाअत में अभी मैं आपको किस्सा का तो सुल्तान मोहम्मद फातिह की कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस थी कि जिसने कस्टंटाइन जो आजकल इस्तांबुल हम उसे बोलते हैं, तो उसने जिसने उसको फतह किया तो दुनिया में वो जन्नती हो जाएगा। तो फिर 600 साल मुसलमानों ने मिलिट्री बनाई, आर्मी फोर्स बनाया और गए फेल हो गए। लेकिन जब कस्टंटुनिया उसकी मिलिट्री पावर इतनी मजबूत थी कि उसने समंदर के अंदर ही जंजीरें लगा दी, रास्ता नहीं था। तो फिर सुल्तान मोहम्मद फातिह क्या करते हो, उनमें इतनी शजाअत बहादुर दलेरी थी ना कि वो सहरा डेजर्ट इलाके में उसने 400 किश्तियां खींच कर वो कस्टंटाइन गया, कस्टंटुनिया, फिर उसको फतेह भी किया। आज भी इस्तांबुल में उसका मकबरा है, ब्लू मोस्क के साथ उसका मकबरा है, उस पे लिखा जन्नतुल सरदार, मतलब जन्नत का सरदार। तो ठीक है, उसको जन्नत दुनिया में ही जन्नत मिल गई। अभी तारिक बिन जियाद है कि वो जाते हैं अपनी किश्तियां लेकर स्पेन जाते हैं और वहां से वापस आने पे किश्तियां अपनी जला देते हैं, हुक्म करते हैं कि किश्तियों को जला दो। पीछे से एक सहाबी आवाज देता है कि तारिक तुमने तो किश्तियां जला दी, अब हम वापस कैसे जाएं? वो कहता है वापस नहीं जाएंगे। फिर अगर तारिक बिन जियाद अपनी शजाअत ना दिखाता तो क्या मुसलमानों की स्पेन पर 800 साल हुकूमत आती? नहीं ना। अगर सुल्तान मोहम्मद फातिह शजाअत ना दिखाता तो क्या कस्टंटाइन जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हदीस तो पूरा हो जाता? नहीं ना। तो शजाअत जरूरी है। और फिर अदालत, इंसाफ, हमें इंसाफ पसंद होना चाहिए, मतलब हमें इंसाफ हो बिल्कुल सबके लिए, पॉजिटिव एक ही जैसे इक्वल। थैंक यू सो मच। अदालत, गिव इट टू मी, आई गिव इट टू ये ट्रॉफी देखें और सही सही बताएं किसके मुंह में पानी आया। नहीं रियलिटी बात है, किसके मुंह में पानी? आपके। सही है, फिर बाद में क्वेश्चन करूंगा, फिर जवाब देना। हाँ? मैं किसी से क्वेश्चन करूंगा, इसलिए गौर से सुनिएगा, मैं किसी से क्वेश्चन करूंगा। ओके, तो फिर अल्लाह ताला तुमसे दुनिया की इमामत का, लीडरशिप का काम लेगा। अल्लाह ताला फिर तुम्हें दुनिया का लीडर बनाएगा। और ये कुछ चीजें हैं लीडर बनने के लिए, आप लोग बन सकते हैं जब आप अपने आप में अंदर में ये चीजें लाएं। तो इकबाल कहते हैं तू राज़ कुन फे कहाँ है, अपनी आंखों पर आया हो जा, खुद ही का राज़दा हो जा, खुदा का तर्जुमा हो जा। जब तुम राज हो इस पूरे निज़ाम के, तुम राज हो। अल्लाह ताला ने जब कहा कि कुन फयकून, पूरी दुनिया बन गई। सही है, जब अल्लाह ताला ने कहा कुन फयकून तो पूरी दुनिया बन गई। तो इसी के साथ ही इकबाल कहते हैं तुम राज हो इस पूरी दुनिया की निज़ाम
کے بدلنے میں. اور اپنے آپ کو پہچانو, اپنے آپ کو پہچانو, اپنی سیلف ریسپیکٹ کرو, اپنے آپ کو پہچانو, اندر کا جو ٹیلنٹ ہے, اس صلاحیت ہے, اس کو باہر نکالو, جو آپ اندر جو صلاحیت ہے اسے باہر نکالو, لوگوں کو دیکھا, اور پھر اللہ تعالیٰ کے خودی کے خدا جو ہے اللہ تعالیٰ اس کے ترجمہ بن جاؤ. جیسے اقبال تھے, پھر تم جو منہ سے نکالو گے اللہ تعالیٰ اسے پورا کرے گا. جو بھی تم منہ سے لفظ کہو گے اللہ تعالیٰ تم اسے پورا کرے. تم تھوک پھینکو گے, لوگ اسے زمین تک نہیں چھوڑیں گے, لوگ اسے اٹھا کر ہاتھ پہ سر پہ لگائیں گے. پھر اللہ تعالیٰ آپ سے لے گا دنیا کی امامت کا کام, دنیا کی لیڈر ہوں گے. تو اب آتے ہیں آپ کے کویشچن اینڈ آنسر سیشن کی طرف. One by one, raise your hand and then you will ask question. Yes. Introduce yourself to him and. My name is Zuna Javed and I'm studying here. This is my previous year. Yes. I'm doing masters here. Okay. میرا کویشچن یہ ہے, میں کوئی مشکل سوال نہیں ہے, پلیز. میرا یہ کویشچن ہے کہ آپ کو موٹیویشنل اسپیکنگ کے لیے کس نے موٹیویٹ کیا؟ اقبال, ڈاکٹر علامہ محمد اقبال, وہ میری انسپریشن ہے. وہ آپ کی انسپریشن ہے؟ یس. ان کے جو فلسفے خودی ہے اس میں ایسا مزہ ہوتا ہے کہ اس میں ہمیں مزہ بھی ملتا ہے, ہم اپنی ہسٹری جو ہوتی ہے اس سے بھی خبر ہوتے ہیں, اور وہ ہمیں سبق بھی سکھاتا ہے. اقبال کے کلام میں کبھی چینج نہیں آئے گا, یہ سنیں, اقبال کا جو کلام ہے وہ کبھی چینج نہیں آئے گا, کیونکہ اقبال حدیث و قرآن سے باہر گیا ہی نہیں ہے. وہ ہر قرآن حدیث اور قرآن مجید کے جو آیات اس نے اپنے شعر میں, اپنے شعر و شاعری میں بدل کر اس نے ہمیں دیے. تو ہزاروں سالوں تک, جب بھی قیامت تک قرآن مجید میں تو اور حدیث میں چینجز نہیں آئیں گی, تو ظاہری بات اقبال کے کلام میں بھی چینجز نہیں آ سکتی. ویلکم. السلام علیکم, میرا نام جمیل حسن ہے, پریویس کر رہا ہوں ایم اے جرنلزم میں. میں نے ایک ماسٹر کیا بھی ہے انٹرنیشنل ریلیشن میں, سیکنڈ ماسٹر. آپ نے یہ بات کی کہ اسکول کے لیول میں بچوں کو بہت مارا پیٹا جاتا ہے اور اسکول میں بچے من سے نہیں پڑھتے نا, ٹھیک ہے. اس میں دو باتیں ہیں, یہ میری تھنکنگ ہے, ٹھیک ہے. اس میں ایک یہ ہے کہ میں بہت ٹیچروں سے مار کھاتا تھا, یہ نہیں کہ میں ڈس اوبیڈینٹ تھا اور میں نالائق تھا. تو میں نے ایک دن ٹیچر سے پوچھا کلاس 5th میں کہ سر آپ مجھے کیوں مارتے, میرا تو پوزیشن بھی آتا ہے کلاس میں اور اوبیڈینٹ بھی ہوں, اٹینڈنس بھی ٹھیک ہے. اس نے کہا کہ جمیل تم مجھے اچھے لگتے ہو, تم قابل ہو, تم ایک غلطی کرو وہ مجھ سے برداشت نہیں ہوتی, میں اس لیے تم کو مارتا ہوں. تو ایک جو بچہ مار کھاتا ہے تو وہ ایک ٹیچر کی محبت ہوتی ہے نا, اس لیے وہ اس کو مارتا ہے کہ ٹیچر چاہتا ہے کہ اس کا وہ اسٹوڈنٹ جو ہے نا وہ کیری کرے, ٹھیک ہے. دوسری بات آپ نے کی کہ من نہیں لگاتے بچے اسکول میں, دل سے نہیں پڑھتے, ٹھیک ہے. آپ جو ابھی موٹیویشنل اسپیچر بنے ہو تو اسکول کے بیسک سے بنے ہو نا, ٹھیک ہے. اسکول لیول سے آپ موٹیویشنل بنے ہو تو اسکول میں آپ کو وہ بنیاد فراہم کی گئی, آپ کے دل میں وہ جذبہ آ گیا, ٹھیک ہے. ابھی میرا ایجوکیشن سے لو اسکول کے زمانے سے ہے, کالج یا یونیورسٹی کے زمانے سے نہیں ہے. میں نے بیچ میں 2-3 سال بریک کیا, پھر بھی میں نے ماسٹر کر لی, میں سیکنڈ ماسٹر میں آ گیا. یہ میری محبت ہے, میں ویسے بزنس مین ہوں لیکن پھر بھی آئی ایم این ایجوکیٹڈ لور, اس لیے میں یہاں پہ آتا ہوں, ٹھیک ہے. سب کام کاج چھوڑ کے میں یہاں پہ آیا ہوں. دوسری بات میں آپ کو یہ کہوں کہ میں خود ایجوکیشن لور ہوں, ٹھیک ہے. ہمارے گھر میں خواتین جو ہے نا وہ کلاس 10 سے اوپر نہیں گئی, ٹھیک ہے. لیکن جب سے میں ماسٹر کر رہا ہوں اور گریجویشن لیول میں آیا ہوں تو میرے فیملی میں جتنے لڑکیاں ہیں نا 2016 اور 17 میں انہوں نے جو ہے نا یونیورسٹی اور کالج میں ایڈمیشن لیا, وہ میرے وساطت سے, کیونکہ میں ایجوکیشن لور تھا. میں نے ان کے والدین کو جو ہے نا وہ کیا, انکریج کیا کہ آپ بھی ان کو آگے بھیجیں, ان کو پڑھائیں. تو میں صرف آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ایجوکیشن جو ہے نا اسکول کے بنیاد سے شروع ہوتا ہے, اور اسکول میں اگر ٹیچر اسٹوڈنٹس کو مارتے ہیں تو وہ پیار سے مارتے ہیں, اس کے ساتھ اس کی کوئی دشمنی نہیں ہوتی. تھینک یو ویری مچ. دیکھیے جیسا کہ آپ نے کہا, صحیح بات ہے, ٹیچرز مارتے ہیں, کچھ پیار سے مارتے ہیں, لیکن مرنے کے بجائے ہم اسے پیار سے سمجھائیں تو بچہ تو سمجھ لے گا. ہم اسے مار پیٹ, وہ خوف سے پھر بچہ پڑھے گا, پھر وہی بعد میں رٹا گوٹا نقل کا وہ سسٹم چلاتا ہے, پھر بچہ پیپرز میں رٹا گوٹا نقل کرتا ہے. تو وہ ٹیچرز گھر میں ماں باپ اس کو خوف دلاتے ہیں کہ اگر تم نے فرسٹ پوزیشن نہیں لیا تو بہت ماروں گا, اور کچھ لالچ دے دے کچھ ماں باپ, اگر فرسٹ پوزیشن لیا تو تمہارے لیے بائک خریدوں گا, یس پلے اسٹیشن خریدوں گا, ایکس باکس, PSP. تو وہ بچہ جو ڈراتا ہے وہ خوف سے
मतलब खौफ से सबक पढ़ता है, और अगर फर्स्ट नहीं आएगा तो मानेंगे. और कुछ लालच से सबक पढ़ते हैं, दिल से नहीं लालच से पढ़ते हैं कि यार आ जाओ भाई, एजुकेशन तो इसी बाइक और प्ले स्टेशन के लिए बना है ना, तो आ जाओ इसी की तरफ आओ. तो प्यार से अगर समझाए तो बच्चा खामखा समझता है. अगर हम मार से समझाए बच्चा नहीं समझे, बच्चा और भी बिगड़ता है. कुछ बच्चे होते वो और भी बिगड़ जाते हैं. लेकिन बच्चों का जिस तरह आपने इंटरेस्ट कहा, वो इंटरेस्ट कैसे बढ़ेगा बच्चों का? यही बात है कि हम अपने स्कूल्स में ऑडिटोरियम्स, प्रोजेक्टर स्क्रीन्स, फिजिकली हम बच्चों को सिखाएं कि फिजिकल काम करवाए ना, तब तक तो वो नहीं सीखेगा कि जब एक बंदा क्रिकेट के लिए निकल रहा है, उसको क्रिकेट का नाम भी, स्पेलिंग्स भी नहीं आती, तक क्रिकेट का बोल भी नहीं सकता, उसको हम क्रिकेट के लिए निकाल देते हैं. तो जब तक उसे हम क्रिकेट की बातें करते तो वो तो नहीं समझेगा. जब तक उसने बैट नहीं उठाया, उसने शॉट ना मारा, और जब तक उसने बॉल पकड़कर बॉल ना किया, वो नहीं सीखेगा. तो ये तो बात है, फिजिकल एक्टिविटीज होनी चाहिए. लेकिन हमारे स्कूल में नहीं होता है. हमारे स्कूल में आओ, व्हाइट बोर्ड पर लिखो और या डायरी दो, सफा नंबर 1 से 13 तक याद करो. तो बच्चा फिर उसी में होता है, और फिर उसी में रट्टा गोटो लगा कर फिर आ जाता है. फिर फाइनल टर्म में फिर ऐसे भी होता है कि नकल करते हैं, कुछ पेपर्स लाते हैं, हाथों में पेपर छुपाते हैं, कुछ किधर, कुछ शूज में पेपर छुपाते हैं, ऐसे फिर नकल करते हैं. फिर उनका सिस्टम ही फिर नहीं होता, याद तो कुछ नहीं किया. फिर वो कॉपी पे लिखते हैं, कॉपी पेस्ट हो जाते हैं कॉपी पे, बस दिमाग कहता है कि मैडम ने करवाया, मेरे कॉपी में लेकर, याद करने की जरूरत नहीं. फिर वही बच्चा जब एग्जाम्स आते हैं तो तब वो उसे उठा लेता है, और तब वो रट्टा गोटा वो सिस्टम लगा रहता है, फिर पढ़ता है. लेकिन बात यह है कि हम घर में पश्तो बोलते हैं, स्कूल में उर्दू बोलते हैं, और फिर एग्जाम्स अंग्रेजी में देते हैं, इंग्लिश. तो बच्चा कंफ्यूज हो जाता है. जाहिर बात है उसको तो अंग्रेजी नहीं आती. अगर किसी के बड़े बाल हो तो वो उसमें पेपर छुपा के नीचे ला के. मैंने एक वीडियो देखी थी, एक्चुअली यूट्यूब पे वीडियो देखी थी, वो जापान की थी, कि एक बंदे के बहुत बड़े बाल होते हैं, उससे पेपर निकाल के तो लेकर होता अपने पेपर के आंसर लेकर होता. अस्सलाम वालेकुम. आपने बड़ा अच्छा प्रेजेंटेशन पेश किया. आई एम इंस्पायर्ड फ्रॉम यू. मेरा क्वेश्चन ये है कि बहुत सारे लोग जो है उनके पास नॉलेज भी बहुत होती है, आइडियाज़ भी बहुत होते हैं, लेकिन जब वो आते हैं यहाँ पर तो सब कुछ भूल जाते हैं. बात करते हैं और बस, लेकिन सब कुछ भूल जाते हैं. तो आप ऐसे लोगों के लिए या मेरे लिए या हम सब के लिए क्या राय देंगे कि वो यहाँ पे आके कॉन्फिडेंट होके वो यहाँ पे बात करें? सो प्लीज, क्योंकि आपका एक्सपीरियंस है माशाल्लाह माशाल्लाह. देखिए, हमें एक्सपेरिमेंट अपने आप पे जरूर करना चाहिए. हम कहते हैं कि हमारे पास बहुत नॉलेज है, लेकिन एक आदमी के सामने हम बात नहीं कर सकते. अगर अकेला या एक हो या दो, उसके सामने बात नहीं कर सकते. अगर आप शीशे के सामने खड़े हो जाए और वही बातें अपने आप से सामने करें और वही बातें दोहराए तो आप नहीं भूलेंगे. और एक बात ये है, आप में बोल्डनेस और करेज भी आ जाएगा. आप छोटे छोटे से ऑडिटोरियम्स, लोगों में जाकर छोटे से शुरुआत 1-2 बंदों से ले, फिर बाद में 4, 5, 6, पर जब तक आप प्रैक्टिस करते रहेंगे आप सीखते रहेंगे. यस, जब तक हम सीखते रहेंगे, लर्निंग करते रहेंगे, तो हम मतलब प्रैक्टिस भी करते रहे तो फिर हम सीखेंगे. देखिए, अगर हम खड़े हो जाए और फिर लगातार बोलते जाए, अगर मैं खड़ा हूं तो मेरे पीछे सामने 5000 की ऑडियंस है तो मैं डर जाता हूँ. लेकिन नहीं, मैं अपने दिल से खौफ का नाम में हटा दूं कि खौफ चीज है नहीं. ये खौफ क्या चीज है? खौफ तो दुनिया में कोई चीज है नहीं. अगर हम खौफ को हटा दे, खौफ की जगह कोई अच्छी तस्वीर बना दे दिमाग में, तो फिर हम कर सकते हैं. देखिए, हम दिमाग में गलत तस्वीर डालते हैं. एक बंदा है जंग के लिए, उस पर चढ़ जाता है और फिर वो सामने देखता है, जैसे वो उससे ताकतवर होता है, फिर वो जैसे उसे मारता है वो बेहोश हो जाता है या गिर जाता है. तो उसकी ज़हन में पिक्चर गलत है. वो उसकी बॉडी को देखता है, उसकी जिस्म को, ये तो खतरनाक है, ये मुझे मार देगा, ये मार देगा. पिक्चर बन गया जहन में, दिमाग में सेव हो गया कि मार देगा, वो खत्म हो गया, मुझे तो ये मार. लेकिन हम उसी फाइट से पहले एक 15-10 मिनट पहले हम जहन में तस्वीर बनाए कि मैं जाऊंगा, इस तरह मारूंगा, इस तरह मारूंगा. फिर हम जाए, हमारा एक ही वार उसके लिए काफी होगा. हमारा एक वार होगा, जितना भी बड़ा क्यों ना हो, भिक्षुई क्यों ना हो, हमारा एक वार होगा, वो जमीन पे पड़ा होगा. यस, एग्जैक्टली. वालेकुम अस्सलाम. कोई क्वेश्चन नहीं पूछ रहा, लेकिन हमारा ताल्लुक चूंकि एक फील्ड से है, आई एम आल्सो मोटिवेशनल स्पीकर, एंड आपके करेज के लिए मैं पूरे क्लास को कह रहा हूँ कि बिग राउंड ऑफ अप्लॉज होना चाहिए. Thank you so much, sir. Yes. I am Wajid Khan, student of journalism.
اور کویشچن کرنے سے پہلے میں آپ کی اسپیچ پہ اپریشیٹ کرنا چاہتا ہوں کیونکہ اگر میں خود بھی یہاں کھڑا ہوتا لیکچر تیار کر کے تو شاید نہ کر پاتا, بیچ میں بول جاتا. کویشچن میرا یہ ہے, آپ کو پتہ ہے کہ گدی کے ایبلٹیز کیا ہوتے ہیں؟ ڈنکی, یو نو ڈنکی؟ یس. واو, who study about donkey? میں بتاتا ہوں. ہم بھی سیکھ لیں گے اور بھی سیکھ لیں گے. لوڈ بھر کے لے کے جاتے ہیں تو اس کا ریسپانس بھی یہی ہوتا ہے کہ وہ خاموشی سے اپنا لوڈ لے کے جاتا ہے. اسے مارتے ہیں ہم, کیونکہ اسے مارتے ہیں پھر اگر وہ ریسپانس صحیح طریقے سے نہیں کرتا. اسی طرح آپ نے 2 پوائنٹس اور بتائے, ہارڈ ورک ہے اور صبر ہے. ہارڈ ورک بھی وہ بہت زیادہ کرتا ہے اور صبر بھی ظاہر سی ہے کرتے ہیں. اب آپ نے یہ تو ہو گیا وہ کہ یہ 3 پوائنٹس تو گدی میں بھی ہے. آپ نے ہمارے لیے بتایا تو ریسپانسبلٹی بات تو یہ ہے کہ ایک اگر میچیور ہے کوئی, میچیور کے میئرمنٹ ہم اس سے کرتے ہیں کہ اس کی رسپانسبلٹیز دیکھتے ہیں, وہ اپنی رسپانسبلٹیز کو پورا کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. تو میرا تو یہاں پر 2 ہفتے تقریباً ہو گئی, اور اگر ہم ڈیپ میں جائے تو اس حساب سے میں اگر دیکھتا ہوں تو یہاں پر تو کوئی بھی مجھے میچیور نہیں لگتا ایکسیپٹ ٹیچرز, میں ان کی بات نہیں کر رہا. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے علامہ اقبال کی خودی کی فلاسفی کو بھی ٹچ کیا. تو ہم تو پاکستانی ہیں اور آپ سے اس کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ ہم بہت لیزی لوگ ہیں. تو مطلب ایک سمپل سے فارمولا بتائیے, کیونکہ یہ تینوں چیزیں تو ان میں بھی ہے اور ہم تو کر ہی نہیں رہے ہیں. اپنے ریسپانسبلٹیز ہمیں پتہ ہی نہیں ہے, ہمیں خود ہی پتہ نہیں کہ خود ہی کیا چیز ہوتی ہے. تو اسی کا آنسر دے. اور آئی ایم شیور, میں یہ کویشچن اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ اس کی جواب آپ کو پتہ ہے, کیونکہ میں آپ کے ٹیچر کو بھی جان گیا ہوں کہ آپ کا ٹیچر کون ہے. سو پلیز. اوکے, دیکھیے اقبال کا کلام جو ہے اس میں آپ کی تو خود ہی ہے وہ اسٹرانگ ہو جاتی ہے, لیکن اقبال کے کلام میں ایسی طاقت ہے نا کہ ایک انگریز اقبال کے بارے میں بولتا ہے, he was the man of his age, he was the man above his age and he was the man at war of his age. وہ اپنے دور کا آدمی تھا, جو اس نے جو کر رہا تھا اپنے دور میں کر چکے تھے. وہ اپنے دور سے آنے والے دور کے آدمی تھے, وہ اپنے دور کے جنگ حالت میں تھے. ایک انگریز کہتا ہے کہ اگر آج اقبال زندہ ہوتا نا تو پوری دنیا اس کے ہاتھ میں ہوتا, پوری دنیا اس کے ہاتھ میں ہوتی. اقبال کے کلام کو جو بھی اسٹڈی کرے نا, ناممکن ہے کہ وہ کامیاب نہ ہو سکے, ناممکن ہے. ہم مسلمان ہیں, اقبال نے کلام ہمارے لیے چھوڑا ہے, نوجوانوں کے لیے, افراد کے لیے. اقبال بولتا ہے افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر, ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ. تو اقبال کی کلام بچوں یا بوڑھوں کے لیے نہیں ہے, نوجوانوں کے لیے بھی ہے, بچوں کے لیے بھی, بوڑھوں کے لیے, سب کے لیے. دیکھیں اقبال نے کلام ہمارے لیے چھوڑا, صحیح ہے, اس نے سارا کلام ہمیں دیا, ہمارے لیے چھوڑا, لیکن کامیاب اس پہ ایران ہوا. ایران نے 1983 تھا آئی تھنک, اس نے اقبال کا کلام اٹھایا, اس پہ کام کیا. تو 2-3 سالوں میں اس نے جب اقبال کے کلام پہ خود ہی پر اس پہ فل کام کیا, وہ کامیاب ہو گئے. آج دیکھو وہ کتنے وہ ڈاؤن تھے, وہ جنگ ایک وار زون تھا وہاں پہ ایران پہ, لوگ جھگڑتے تھے, ابھی وہ کم ہو گیا ہے. اقبال کا فلسفہ جو آ گیا وہ کامیاب بھی ہو گئے, ایجوکیشن سسٹم بھی وہ بھی زبردست ہو گیا. تو دیکھیں اقبال کے کلام میں ناممکن ہے کہ آپ فیل ہو جائیں. اور اگر جس طرح آپ نے ڈنکی کی بات کی کہ اس کی 3 ایبلٹیز ہوتی ہے, وہ سکسیس نہیں ہوتا. کیوں نہیں ہوتا؟ اس کے پاس عقل نہیں ہے, شعور نہیں ہے. ہمارے پاس شعور ہے, کانشیس ہے, سب کانشیس بھی اور ان کانشیس بھی, ان کے پاس نہیں ہوتا ہے. وعلیکم السلام. ہمیں آپ کو فخر ہے, میں پوری کلاس کی طرف سے آپ کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں. سب لوگ کہہ رہے ہیں کہ ماشاء اللہ پٹھان میں ٹیلنٹ نہیں ہے, جس طرح ہم نے آج تو دیکھا, ریئلی ہم کافی انسپائر ہو گئے ہیں آپ سے. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ ماشاء اللہ آپ نے جو موٹیویشن آپ نے جو اسپیچ کی ہے, آپ جو اسپیکنگ کا انداز ہے, آپ کے جو ٹیلنٹ ہے, آپ میں جو بولڈنس ہے, آپ کو مطلب آگے جانا ہے, آگے آپ کس فیلڈ میں جانا ہوگا. مطلب آپ ایک اچھے لائر بھی بن سکتے ہیں, ایڈوکیٹ بھی بن سکتے ہیں, پولیٹیشین بھی بن سکتے ہیں, ایک اچھا لیڈر بھی بن سکتا ہے, جو کہ ہمارے لیے خوش قسمت کا باعث بنیں گے آپ. تو آپ کی لائف میں گول کیا ہے آگے؟ گڈ کویشچن, یہ ابھی اچھا کویشچن تھا. اقبال کا شاہین ایک ہو گیا, اور ایک ہو گیا میں ایک ریفارمر ہوں, میں ایک کریٹر ہوں, میں کلچر اور ہسٹری کریٹر ہوں. میں اپنی ہسٹری بناؤں گا. اقبال جو ہماری 1400 سال کی جو ہسٹری وہ اپنے قوم کو بتاؤں گا.
اقبال کے ساتھ اٹھیں گے ہم. میں اپنے قوم کو قرض دوں گا, اقبال سکھاؤں گا کہ اس نے کیا بولا تھا ہمارے لیے. ان کو اپنی 1400 سال کی جو تاریخ ہے, جو محنت ہے, پچھلے اقبال سے پہلے probably he is the best Muslim brand in the last 500 years. اقبال سے پہلے جو بھی تھے وہ بہت بہادر تھے. دیکھیں ہماری پچھلی جو 1400 سال ہسٹری ہے, اقبال اور قائد اعظم کے بعد کوئی نہیں آیا. اقبال اور قائد اعظم, I follow عمران خان cause he follow علامہ محمد اقبال. یہی ایک ہمارا نیا لیڈر ہے اور انشاءاللہ یہی نیا پاکستان بنائے گا انشاءاللہ. وعلیکم السلام. میں مسکا فتح محمد صافی کو اور جنرل اسٹوڈنٹ ہوں. پہلے تو میں آپ کی اس چینل کو بہت سراہتی جتنے بھی الفاظ ہم نے کم ہے ماشاء اللہ بہت دیکھتے ہیں. میری کوشچن 3 کوشچن ہے. پہلا یہ کہ آپ کس کلاس میں ہیں, اور دوسرا یہ کہ آپ نے پہلا اسپیچ کہاں دیا تھا, اس میں آپ کیا کی؟ یس, میں 5th کلاس میں ہوں, 5th گریڈ میں. یس, اور جو میری پہلی اسپیچ تھی وہ میری کلاس میں تھی اور وہ میری اقبال کے بارے میں تھی. چھوٹی سی اسپیچ لیکن میسج بہت بڑا. اس ٹائم میں اتنی بڑی ہیزیٹیشن فیل کر رہا تھا نا کہ مجھ سے الفاظ ادھر ادھر ہو رہے تھے. I cannot handle that on that time. No, تو میں نہیں کر سکتا کیونکہ وہ میرا پہلا پریزنٹیشن تھا, وہ بھی میرے اسکول میں کلاس میں پہلی اسپیچ تھی میری اسمبلی ہال میں ادھر آڈیٹوریم میں. تو میری پہلی اسپیچ. لیکن اس کے بعد پھر میں نے یہ سیکھا کہ جب تک پریکٹس نہیں کرتا, شیشے کے سامنے کھڑا ہو کر بس جو بھی منہ سے نکل جاؤ وہ بولتے جاؤ لگاتار بولتے جاؤ, دل کا بڑاس نکالو اپنا, پھر بعد میں جاؤ اس چیز کو سیکھو. تو دل کا بڑاس نکل گیا, سارے ورڈز وہ نکل گئے, ابھی نئے ورڈز اچھے ورڈز انٹر ہوں گے. اسکولنگ, یس, میں ابھی ہماری نجی یونیورسٹی ہے وہاں پہ میں یوٹیوب گوگلس پہ سیکھتا ہوں, اقبال کے بارے میں اسٹڈی کرتا ہوں. ٹیچرز ہیں وہ مجھے سکھاتے ہیں. دا یونیورسٹی آف اسپوکن انگلش ماشاء اللہ پچھلے 10 سالوں سے وہ محنت کر رہے ہیں ماشاء اللہ. اقبال کے شہین بنا رہے ہیں, لوگوں کو, دنیا کو پاکستان کی اچھی تصویر دکھا رہے ہیں. ہمارے ملک سے تو پاکستان کی اچھی تصویر نہیں نکل رہی, نیگیٹو کہ ہم لیزی ہیں, ہم کام نہیں کرتے, دن رات ہم سوتے ہیں, لیکن ہم ادھر کام کر رہے ہیں. ہم تو دن رات ہماری محنت ہوتی ہے کہ ہم کام کریں. وہ انگلش لینگویج بھی ہے, کمپیوٹر بھی ہم سکھاتے ہیں, DIT CIT انٹرنیشنل کورسز ہو گئے, IELTS. جو بھی آپ بتا رہے ہیں انسٹیٹیوٹ ہے جو بھی, تو یہ پاکستان میں ہے, یا ان پشاور, فقیر آباد. یس ایگزیکٹلی. میرا نام امین ہے, میں بالا سے میرا تعلق ہے. میں اپنی زندگی میں نہ کسی سے انسپائر ہو اور نہ انسپائر ہوگا ایکسپٹ مائی ٹیچرز اینڈ دین مائی پیرنٹس. اقبال کی بات آپ بار بار کر رہے ہیں, لیکن اقبال میں کبھی نہیں مانتا. اقبال کے نظریات سے میرا بالکل اختلافات ہیں, کیونکہ اقبال پہلے کی کہتا ہے ہندو چینو عرب ہمارا, ہندوستان ہمارا, مسلم ہے ہم وطن ہیں, سارا جہاں ہمارا. پھر وہ دو قومی نظریے کو کیوں سپورٹ کرتے ہیں؟ اس کے بارے میں اگر آپ اپنے خیالات کا اظہار کریں تو بہت اچھا ہے, لیکن آپ لوگوں کا اپنا ہر ایک کی اپنی سوچ ہوتی ہے. دیکھیں اگر اقبال نہ ہوتے, انہوں نے قائد اعظم کی تربیت نہ کی ہوتی, تو آج کوئی, اگر میں قائد اعظم یا کسی انگریز کے گھر میں ٹوائلٹ واش کر رہا ہوتا. ایگزیکٹلی بات ہے, انہوں نے ہمیں نیا پاکستان دیا. اگر وہ نہ ہوتا تو آج بھی ہم پہ وہ انگریز ہوتے, انڈین ہوتے, وہ ہم پہ رول کر رہے تھے, ہم ان کے سامنے سر ٹک کرتے. دیکھیں کہ ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم انگریزوں کو ختم کریں گے, ان سے اپنا سب کانٹیننٹ جو رول تھا وہ جو ہم رول کرتے وہ واپس لیں گے. ہندوز ہمارے ساتھ ملے, ہندوز جو تھے ہمارے ساتھ ملے, لیکن درمیان میں ہم جب جنگ میدان پر اتر گئے تو وہ آدھے بھاگ گئے, بہت پیچھے ہٹ گئے کہ ہم نہیں کہتے, مسلمان ہار گئے. یہی بات ہے, اگر اقبال نہ ہوتا تو آج تم پاکستان میں نہ ہوتے, پاکستان کی سوچ نہ ہوتی, کوئی پاکستان کا نام تک نہیں جانتا.